अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं कबीले में फातिमा बहुत उदास होती है और बिस्तर से उठ जाती है। करीब ही में हलीमा भी सोई होती है। फातिमा कहती है, मैंने खुद को भी छोड़ दिया है और तुम्हें भी। ये कहते साथ ही वो ज़ारो की तरह रोने लग जाती है। तो हलीमा उठ जाती है और उसके पास आती है। वो उसके पास बैठते हुए कहती है, तुम फिर से रो रही हो? तुम अपने साथ ऐसा क्यों कर रही हो बहन? तुमने ये गीत से शादी करने के लिए हाँ क्यों की? फातिमा कहती है, ऐसा ही होना चाहिए था। हलीमा पूछती है, अकचोरा ने तुम्हारे साथ क्या किया? आखिर उसने तुम्हारी रूह को इस कदर क्यों तड़पाया? फातिमा कहती है, मैंने कहा था कि उसका नाम मत लेना। हलीमा कहती है, मगर मुझे बताओ बहन, तुम्हें इस हाल में देखकर मेरा कलेजा फट रहा है। फातिमा कहती है, मैं समझी थी कि मैं कोई हसीन ख्वाब देख रही हूँ, मगर वो एक डरावना ख्वाब था। पता चला कि अकचोरा तो एक बहुत बड़ा झूठ था। उसका सब कुछ झूठ था, उसका असल, उसकी बातें और उसकी मोहब्बत। मालूम हुआ कि मैंने झूठ को सच मान लिया था। ये जिसे इश्क कहते हैं। पता चला कि ये इंसान को अहमक बना देता है। हकीकत आंखों के सामने थी मगर मैं अंधी हो गई थी। मेरे कान बहरे और आंखें बेनूर हो गईं और अब किस्सा तमाम हुआ। हलीमा कहती है, क्या दिल बहुत दुख रहा है बहन? फातिमा कहती है, बहुत ज्यादा। ये ऐसा दर्द है जो आज तक सहे गए हर दर्द से अलग है। मैं जिंदा तो हूँ लेकिन मैं सांस नहीं ले पा रही। मेरा दिल टुकड़े टुकड़े हो गया है। मैं समझी थी कि इश्क मुझे आजाद कर देगा। मैं समझी थी कि मैं कफस से रिहा हो गई हूँ, लेकिन मेरे पर जलकर राख हो गए हैं और मैं चाह के भी नहीं उठ सकती। हलीमा उसे हौसला देते हुए कहती है, बहन, ये शादी तुम्हारे जख्मों को और गहरा कर देगी और वो जख्म कभी भर नहीं पाएंगे। फातिमा कहती है, ये जख्म इतना रसेगा कि आखिरकार भर जाएगा और मैं शिफा पा जाऊंगी। ये सुनते साथ ही हलीमा उसे गले लगा लेती है। दूसरी तरफ नीलोफर भी रोते हुए अपने बच्चों के जाने की तैयारियां कर रही होती है। इसलिए में सुल्तान और रहान वहां पे आते हैं और नीलोफर के पास बैठकर उसके आंसू साफ करते हुए कहते हैं, तुम तो कह रही थी कि तुम जुदाई के लिए तैयार हो, लेकिन बच्चों के जाने से पहले ही तुम्हारे आंसू छलक पड़े हैं। नीलोफर कहती है, क्या करूं, पहली बार उन्हें खुद से जुदा कर रही हूँ। सुल्तान कहते हैं, जिस माँ ने अपने बेटों को बहादुरी का दर्स दिया हो वो जुदाई का गम भी सह लेगी। तो नीलोफर कहती है, मैं जानती हूँ लेकिन मेरे दिल को समझाओ ना, एक माँ के दिल को तसल्ली दो। सुल्तान कहते हैं, मैं कहता हूँ कि बैठो और मेरे कंधे पर सर रखकर सुबह तक रो लो, लेकिन फ्राइज मुझे पुकार रहे हैं। नीलोफर कहती है, नहीं, मैं इतना भी नहीं रोऊंगी। क्या आप इतनी रात गए जा रहे हैं? तो सुल्तान कहते हैं, दुश्मन सोता नहीं है बेगम, दुश्मन जाग रहा है। उधर सिपाही तैमूरताश के पास आकर कहता है, सरदार दलेजा आ गया है। इजाजत मिलते साथ ही सरदार दलेजा वहां दाखिल होता है। तैमूरताश उससे कहता है, शुक्र है हम मिल गए। दलेजा आगे बढ़ता है और उसके हाथ का बोसा लेता है। तैमूरताश उससे कहता है, क्या तुमने उरहान के हाथ पर बैत कर ली? तो दलेजा कहता है, आप हमारे लिए खुदा की रहमत है तैमूरताश। मैं अपने जंगजुओं के साथ इसलिए आया ताकि उस शैतान के हाथ काट सकूं। तैमूरताश कहता है, तुम्हें अपनी वफादारी का सिला कहीं गुना बढ़कर मिलेगा। उधर अलाउद्दीन सुल्तान के पास आता है और कहता है, तैमूरताश ने हमारी सर्दी चौकी पर हमला कर दिया है भाई, और हमारे तमाम सिपाहियों को शहीद कर दिया है और साथ ही में जगह पे भी कब्जा कर दिया है। यह सुन के सुल्तान को बहुत गुस्सा आता है और वो कहते हैं, जिसकी मौत आती है वो साई की तरफ नहीं बल्कि सूरज की तरफ भागता है। अलाउद्दीन, फौज तैयार करो और सरदारों को इतला करो। अब वक्त आ गया है कि उस कुत्ते को अपने गजब की आग में जला के राख कर दिया जाए। ये सुनते साथ ही अलाउद्दीन चला जाता है। सुबह के वक्त हम देखते हैं कि जेर कुतई शहनशाह और सिपाहियों के साथ जंगल से आगे बढ़ रहा होता है। सिपाहियों के हाथों में उस्मानी झंडे लहरा रहे होते हैं। करारगाह में तैमूरताश एक खबर पढ़ने के बाद गुस्से से कहता है, उरहान, अब तुम समझ गए हो कि मैं तुम्हारा एज़दिन का मुआहदा तोड़ दूंगा, तो अब तुम मेरी तरफ फौज भेजोगे और मैं तुम्हारे भेजे हुए उनको कुचल दूंगा। कल जब मेरे तमाम दस्ते करारगाह में पहुंच जाएंगे तो मैं एज़दिन आऊंगा और तुम्हारे लिए अजाब बन जाऊंगा। ये कहते साथ ही तैमूरताश सिपाहियों के साथ वहां से निकल जाता है। नाजरीन, इसके बाद हम अगले मंजर में देखते हैं, पहाड़ों के बीचों बीच सुल्तान उरहान सिपाहियों के साथ मौजूद होते हैं। नीचे मैदान में दो लश्कर एक दूसरे की तरफ भाग रहे होते हैं। ये देख के कारा खलील सुल्तान उरहान से कहता है, आपकी चाल कामयाब रही मेरे सुल्तान, तैमूरताश खुद हमारे पास चलकर आ गया है। ये सुनते साथ ही सुल्तान उरहान लश्कर को देखते हुए उस लम्हे को याद करते हैं जब उन्होंने रात को मंसूबा तरतीब दिया था और कहा था, हम जंग का एक मुहाज उस चौकी और उसके गिरदनुमा में खोल लेंगे और दूसरा मुहाज एज़निक में। वजीर अलाउद्दीन एज़निक का मुहासरा करेंगे और शहजादी अस्पोर्चा और उसकी फौज को काबू में रखेंगे, जिससे इत्तेहाद की तैमूरताश उम्मीद लगाए बैठा है। अगर वो तैमूरताश के साथ मिलकर बुरसा वापस लेने की ख्वाहिश भी करती है तो ये एकदम उसे रोक देगा और जेर कुतई बे और शाहीन शाह अपनी फौजें तैमूरताश की करारगाह की तरफ लेकर जाएंगे। तैमूरताश जो ये समझेगा कि मैं एज़निक में हूँ, वो मेरे सरदारों को शिकस्त देने के यकीन के साथ हमारी फौज की तरफ बढ़ेगा और फिर वो वार जो मेरे सरदार मैदानी जंग में उठाएंगे, मैं वो वार उस बदनस्ल तैमूरताश के मुंह पर उसकी ही कब्जा की हुई चौकी में मारूंगा। इस ख्याल के बाद भी सुल्तान की नजरें मुसलसल लश्कर पे होती हैं। दूसरी तरफ जेर कुतई और शहनशाह सिपाहियों की बड़ी तादाद के साथ जंगल से आगे बढ़ रहे होते हैं कि इसी लम्हे सामने से तैमूरताश भी अपने सिपाहियों के सारे लश्कर के साथ उनके सामने आ जाता है। जेर
جرکتائی کے ساتھ کھڑا غدار سردار دلیجہ شاہین شاہ کو اشارہ کرتا ہے۔ تیمورتاش کے لشکر کو دیکھنے کے بعد جرکتائی مڑتا ہے اور اپنے سپاہیوں سے کہتا ہے، اے مجاہدو، اے دلیرو، اے غازیو، دشمن تعداد میں بہت زیادہ ہے لیکن یہ کثرت ہمارے لیے باعث عظمت اور باعث شرف ہے۔ آج ہم اس میدان میں اپنی شاندار داستان شجاعت رقم کریں گے۔ اپنا سر ہمیشہ بلند رکھنا میرے بھائیوں، اور یقین رکھنا ہمارا مقصد فتح ہے اور ہمارا نام فاتحین ہے۔ پھر تلوار بے نیام کرتے ہوئے نعرہ بلند کرتا ہے، اللہ اکبر۔ تو پورے کا پورا عثمانی لشکر اللہ اکبر کی صداؤں سے گونج اٹھتا ہے۔ شاہین شاہ کہتا ہے، میرے سرداروں، میرے جانبازوں، یہ غزہ مبارک ہو۔ ساتھ ہی عثمانی لشکر حملہ کرنے کے لیے بالکل تیار ہو جاتا ہے۔ تو تیمورتاش انہیں دیکھتے ہوئے کہتا ہے، سپاہیوں، کیا تم ہم سے بغاوت کرنے والے ان گستاخوں کی چیخیں خاموش کروانے کے لیے تیار ہو؟ یہاں جو طوفان اٹھے گا وہ 3 برے اعظموں تک پھیل جائے گا۔ آج سرماؤں کے لیے میدان میں اترنے کا وقت ہے۔ یہ سنتے ساتھ ہی اس کے سپاہی خون خون کے نعرے بلند کرتے ہیں اور تیمورتاش کہتا ہے، اورحان بس اب تمہاری سلطنت کا وقت ختم ہوا ہے۔ میں تمہارے بچوں اور بیوی کے سامنے اسی قالین پر جہاں تم نے مجھے ذلیل کیا تھا پہلے تمہارا سر قلم کروں گا اور اس کے بعد تمہاری نسل مٹا دوں گا۔ سامنے شہنشاہ کہتا ہے، سلطنت عثمانیہ کے لیے بقا کی جنگ شروع ہو چکی ہے لیکن ہمارے بھائی ہمارے شانہ بشانہ ہیں۔ سپاہیوں تیار ہو جاؤ۔ سردار دلیجہ اپنے سپاہیوں کے پاس آ کر کہتا ہے، میرے سپاہیوں تیار ہو جاؤ، ہم بحیثیت عمارت جنگ سے پیچھے ہٹ رہے ہیں۔ یہ کہتے ساتھ ہی سردار دلیجہ اپنے سپاہیوں کو لیتا ہے اور پلٹ جاتا ہے۔ دیکھتے ہی دیکھتے سپاہیوں کی کثیر تعداد مڑ جاتی ہے۔ پیچھے سے ایک اور آواز آتی ہے، سردار دلیجہ چلے گئے ہیں، ان کے سپاہی ہمیں چھوڑ کر چلے گئے۔ آوازیں آتی ہیں، غدار کہیں کہ وہ کہاں گئے؟ یہ سن کے جرکتائی اور بران بہت پریشان ہو جاتے ہیں۔ جرکتائی کہتا ہے، چلو ہم واپس شاہین شاہ کی طرف لوٹ رہے ہیں۔ یہ کہتے ساتھ وہ تیزی سے شاہین شاہ کے پاس آتے ہیں۔ دمرول کہتا ہے، سردار دلیجہ بھاگ گئے ہیں، انہوں نے ہم سے غداری کی ہے، صاف ظاہر ہے کہ یہ تیمورتاش کی چال ہے۔ سامنے تیمورتاش کہتا ہے، جیو سردار دلیجہ جیو، تم تلوار سے نہیں ہارے اورحان، لیکن تم چال سے مات کھا گئے۔ بران جرکتائی سے کہتا ہے، بھائی ہماری تعداد آدھی رہ گئی ہے۔ تو جرکتائی کہتا ہے، ہمیں پیچھے ہٹنا ہوگا، سپاہیوں پسپائی اختیار کرو، ہم پیچھے ہٹیں گے۔ یہ کہتے اور سنتے ساتھ وہ سب بھاگ جاتے ہیں۔ تو تیمورتاش سپاہیوں سے کہتا ہے، پیچھا کرو ان کا اور سب کو مار ڈالو، اورحان سے تو میں خود نپٹوں گا۔ یہ کہتے ساتھ ہی تیمورتاش چلا جاتا ہے اور اس کے سپاہی عثمانیوں پر حملہ کرنے کے لیے بھاگتے ہیں۔ کائی قبیلے میں سلیمان اور قاسم روانہ ہونے سے پہلے سب سے مل رہے ہوتے ہیں۔ قبیلے سے نہ صرف قاسم اور سلیمان جا رہے ہوتے ہیں بلکہ ان کے ساتھ قبیلے کے اور بھی بہت سے بچے روانہ ہو رہے ہوتے ہیں۔ سب بچوں سے پیار کرتے ہوئے انہیں رخصت کرتے ہیں۔ ملون خاتون آگے بڑھتی ہیں اور کہتی ہیں، بیٹو، اپنی بہادری میں مزید دلیری شامل کرنا، رحم اور انصاف تمہارے دو بازو ہونے چاہیے، تمہارا ذہن کشادہ، کلائیاں مضبوط اور دل پاکیزہ ہونا چاہیے۔ میرا رب تم سب کا نگہبان ہوں۔ سب بچے سینے پہ ہاتھ رکھتے ہوئے کہتے ہیں، آمین۔ قاسم آگے بڑھتا ہے اور اپنی دادی سے کہتا ہے، ہم جائیں گے اور سب سے پہلے لوٹ کر آئیں گے اور تب ہمارے دشمن چھپنے کی جگہ ڈھونڈتے پھریں گے۔ دادی ان سے پیار کرتی ہیں اور کہتی ہیں، بے شک میرے بچوں بے شک۔ نیلوفر ان دونوں کو گلے لگا لیتی ہے۔ سلیمان اپنی ماں سے کہتا ہے، ماں میرا بھائی میرے پاس امانت ہے، آپ فکر مت کریں۔ تو نیلوفر کہتی ہے، نہیں میرے لال، میں بھلا کیوں اداس ہوں گی، یہ جدائی تمہارے روشن مستقبل کے لیے ہے، تم اس ریاست کا مستقبل ہو، اب تم اپنے پہلے بڑے امتحان میں اترنے والے ہو اور مجھے یقین ہے کہ تم اس میں سرخرو ہوگے۔ اگلے لمحے بچے گھوڑا گاڑیوں کی جانب بڑھتے ہیں۔ باقی سب تو گھوڑا گاڑی پر بیٹھ جاتے ہیں مگر قاسم ایک دم سے پلٹتا ہے اور بھاگتے ہوئے ماں کے گلے لگ جاتا ہے۔ نیلوفر اس سے پیار کرتی ہے، اپنے آنسو صاف کرتی ہے اور اس سے کہتی ہے، چلو میرے بیٹے، تمہارے بھائی تمہارے انتظار میں ہیں۔ قاسم گھوڑے کا کھلونا اپنی ماں کو دیتے ہوئے کہتا ہے، اگر ہم بھائی کی پیدائش تک واپس نہ آ سکے تو یہ اس کے لیے، یہ اسے دے دینا۔ نیلوفر کہتی ہے، ہم جلدی ملیں گے بیٹے، تم پریشان نہ ہو، چلو اب جاؤ۔ یہ سنتے ساتھ ہی قاسم بھاگتا ہے اور آئیکوت اسے گھوڑا گاڑی میں سوار کر دیتا ہے۔ اگلے ہی پل تمام بچے قبیلے سے روانہ ہو جاتے ہیں۔ نیلوفر اور ملون خاتون غمگین دکھائی دیتی ہیں اور رسم و رواج کے مطابق فاطمہ ان کے پیچھے پانی گراتی ہے۔ بچوں کے نظروں سے اوجل ہوتے ساتھ ہی نیلوفر کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو جاتا ہے۔ وہ زارو کتار روتے ہوئے ملون خاتون سے لپٹ جاتی ہے۔ ملون خاتون اسے حوصلہ دیتے ہوئے کہتی ہیں، وہ بڑے ہو رہے ہیں بیٹی، اور ماں کا امتحان بھی ساتھ ساتھ بڑا ہوتا ہے، جب وہ غازی بن کر تمہارے پاس لوٹیں گے تب تم یہ سارے غم بھول جاؤ گی۔ نیلوفر کہتی ہے، انشاءاللہ ماں انشاءاللہ۔ گونجا بھی نیلوفر کو حوصلہ دیتی ہے اور سب کے چلے جانے کے بعد کہتی ہے، نیلوفر میں جانتی ہوں کہ یہ مناسب وقت نہیں ہے مگر ایک ضروری بات کرنی ہے۔ نیلوفر پوچھتی ہے، خیر تو ہے؟ گونجا کہتی ہے، حلیمہ کے بارے میں بتاتی ہوں۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ گھنٹی والے آئیکن کو دبانا مت بھولیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے رکھیں اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال۔ اللہ نگہبان۔